बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों और साथियों, फितरत के मकासद की करता है निगहबानी, या बंदा सहराई या मर्द कोहिस्तानी। मोहतरम दोस्तों, 28 फरवरी को आलमी साम्राज्य और इंसानियत के नाम पे बदनुमा दाग लाखों फ़लस्तीनियों का कातिल नेतन्याहू और हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की गहरी साजिश के तहत हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री और नेतन्याहू जो निसफ सदी से ज़्यादा 1947 में मसला कश्मीर पैदा हुआ और 1948 में फ़लस्तीन का मसला पैदा हुआ, इन दोनों के मकासद एक हैं और इनके पीछे आलमी साम्राज्य है। आपने देखा 28 फरवरी को मुल्क फ़ारिस, जो अब ईरान के नाम से दुनिया में पहचाना जाता है, इस पर एक जंग मुसल्लत की गई और कश्मीरियों का कातिल हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री बड़े फ़ख्र से कहता है कि मेरा और इसराइल के प्रेसिडेंट का एक ही मौक़िफ़ है, एक ही रास्ता है। इसराइल ग्रेटर इसराइल चाहता है और हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री जो है वो अखंड भारत चाहता है। लेकिन आपने देखा कि हिंदुस्तान की 10 लाख फ़ौज की मौजूदगी के अंदर, हिंदुस्तान की एटमी हथियारों से लेस 10 लाख फ़ौज की मौजूदगी में जम्मू कश्मीर के बहादुर गयूर और आज़ादी पसंदों ने सिर्फ एक दिन में 600 करोड़ रुपया चंदा जमा करके अपना ईरान के सफारत खाने में जमा कराया और मोदी के इस ख्वाब को, जो वो अखंड भारत की बातें करता है, वो क़यामत तक शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। और दूसरी बात ये है कि कश्मीरियों का ईरान के साथ एक रूहानी रिश्ता है। तौहीद का परचम जो श्रीनगर में आया और कश्मीर की बर्फ़पोश वादियों में आया, सदियों पहले हमदान, ईरान के हमदान का एक गवर्नर का बेटा जो एक रूहानी शख्सियत था, वो 700 आदमियों का एक काफ़िला लेके आया और दरियाए जेहलम के किनारे श्रीनगर में उसने पड़ाव डाला। उसकी रूहानी शख्सियत, जो इतनी अजीम शख्सियत का मालिक था, जो एक सैयदज़ादा था, नस्ल हुसैन का वारिस था। किस्सा मुख्तसर कि कुछ ही अरसे में कश्मीरी उसकी रूहानी शख्सियत से इतने मुतासर हुए कि कश्मीर का जो बादशाह था उसने तौहीद को तस्लीम किया और मुसलमान हो गया। वो अपने साथ 700 इंसानों को लेके आया था जो इंतहाई आला किस्म के हुनरमंद थे। और कश्मीर के अंदर जितनी भी ये सनतकारी है, ये पेपर माशी है, ये जो हैंडीक्राफ्ट्स है, कलीन साजी है और दूसरे बहुत सारे शोबे हैं, जो सैयद अली हमदानी अपने साथ जो 700 अफराद लेके आया था, वो सारे आला हुनरमंद थे जिन्होंने कश्मीरियों को ये हुनर सिखाए। तो कश्मीरियों का जो रूहानी रिश्ता है, क्योंकि तौहीद का परचम आज कश्मीर की बर्फ़पोश वादियों में जो भी बंदा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इकरार कर रहा है और अज़ान दे रहा है और कलमा पढ़ रहा है, वो ईरान के सैयद अली हमदानी की वजह से है। तो कश्मीरियों ने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री मोदी, जो इंसानियत के नाम पे गाली बन चुका है, जिसका ख्वाब है अखंड भारत, लेकिन मैं हिंदुस्तान के मोदी को ख़बरदार करना चाहता हूँ कि क़यामत तक भी अखंड भारत का ये जो तेरा ख्वाब है वो पाया तकमील तक नहीं पहुँच सकता। कश्मीरियों ने तेरे मुंह पे एक जनाटेदार थप्पड़ मारा है। हिंदुस्तान की फ़ौज की मौजूदगी में उन्होंने सैयद अली हमदानी के साथ अपनी मोहब्बत का वो रिश्ता कायम रखा है और हमदानी के हमवतनों को एक दिन के अंदर 600 करोड़ रुपया जो है वो चंदा करके जमा किया है। और आगे भी कश्मीरी जो है वो उनके जज्बात बुलंद है और वो ईरान की ये जंग जितनी भी लंबी होगी तो कश्मीरी दामे दिरमे सुगने मुल्क ईरान के लिए अपना सब कुछ निछावर करने को तैयार हैं।
کیونکہ عالمی سامراج کے جو عزائم ہیں اس کی تکمیل، ان کے منصوبوں کو خاک میں ملانے کے لیے فلسطینی اور کشمیری عوام ایک پیج پہ ہیں۔ ایک طرف تو ایران پہ جنگ مسلط کی گئی ہے اور دوسری طرف ہندوستان اتنا بے غیرت ملک ہے، اتنا بے شرم ملک ہے کہ 65 سالہ خاتون ہے سیدہ آسیہ اندرابی، اس کو عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور آج کے اس دور میں اقوام متحدہ اپنا تمام جو اس کا کردار تھا، جہاں جو بھی اقوام متحدہ انسانی حقوق کے جو یہ علمبردار جو بھی تھے، یہ اپنی تمام افادیت کھو بیٹھے ہیں۔ اور ایسا محسوس ہو رہا ہے، حضرت اقبال نے 1 صدی پہلے کہا تھا، آگ ہے، اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے، پھر کسی کو کسی کا امتحان مقصود ہے۔ میں مودی پہ ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں اور عالمی سامراج پہ ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ جنوبی ایشیا کے اندر اور مشرق وسطیٰ کے اندر ٹھوس بنیادوں پہ پائیدار امن اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک کشمیری اور فلسطینی عوام کی حقیقی امنگوں کے مطابق ان کا مسئلہ حل نہ کیا جائے۔ اور یہ جو ایران پہ امریکہ اتنی بڑی باتیں کر رہا ہے، اخلاقی طور پہ امریکہ یہ جنگ ہار چکا ہے، اور اگر امریکہ اپنا شوق پورا کرنا چاہتا ہے اور زمینی راستے سے اپنی فوج وہاں اتارنا چاہتا ہے تو انشاءاللہ تعالی امریکہ کا انجام وہی ہوگا جو ویتنام میں امریکی فوج کا ہوا، کمبوڈیا میں اس کی فوج کا ہوا۔ ایک ذلت امیز شکست ہوگی۔ ایران ایک بہت بڑا ملک ہے جہاں صحرا بھی ہے، میدان بھی ہے، سمندر بھی ہے، اور ایران کے 12 کروڑ انسان جو ہیں وہ ایک ایسی گریلا جنگ کا آغاز کریں گے کہ امریکی تاریخ میں ویتنام کو بھول جائیں گے۔ وسیع پیمانے پہ امریکی فوج کا قتل عام ہوگا۔ اور میں اسی طرح ہندوستان پہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہندوستان کشمیریوں کو جو ٹارچر کر رہا ہے، جو کشمیریوں کو اپنی فوج کے ذریعے وہ خوفزدہ کر رہا ہے، بہت کم وقت رہ گیا ہے۔ اگر اب یہ جنگ ہوئی اور اگر اب حالات بگڑے تو ہندوستان سے صرف کشمیر آزاد نہیں ہوگا بلکہ ناگالینڈ بھی آزاد ہوگا، تری پورہ بھی آزاد ہوگا، آسام بھی آزاد ہوگا۔ ہندوستان جو یہ خواب دیکھتا ہے مودی، اور جو ہندوستانی عوام کو گمراہ کرتا ہے، اکھنڈ بھارت کے نعرے لگاتا ہے، اس اکھنڈ بھارت کے نعرے کو ہم ہمیشہ کے لیے کشمیری اور حریت پسند عوام جو ہے اس کو دفن کر دے گی، اور پھر قیامت تک کبھی اکھنڈ بھارت کا نعرہ بلند کرنے کے قابل ہندوستان نہیں رہے گا۔ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔